बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। अमेरिका के वफाकी इलेक्शन हकाम ने इंतखाबात में ट्रंप का धांधली का दावा मुस्तरद कर दिया। बरतानवी मीडिया के मुताबिक अमेरिकी वफाकी इलेक्शन हकाम ने 2020 के सदारती इंतखाबात को अमेरिका की तारीख के सबसे महफूज तरीन इलेक्शन करार दे दिए। इलेक्शन कमेटी का कहना है कि वोटिंग सिस्टम पर समझौते, वोटों की तब्दीली, वोट डिलीट होने या खो जाने का कोई सबूत मौजूद नहीं है। अमेरिकी सदर ने दावा किया था कि इन्हें कास्ट किए गए 20 लाख से ज्यादा वोट डिलीट कर दिए गए, जबकि इनकी जानिब से कोई सबूत भी फराहम नहीं किया गया। अमेरिकी सदर के दावे के बाद इलेक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट कोऑर्डिनेशन काउंसिल की जानिब से मुश्तरका बयान जारी किया गया। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने पाकिस्तानियों को बड़ी खुशखबरी सुना दी। बलूचिस्तान के शहर ज़ियारत में दरियाफ्त शुदा तेल के ज़खायर से खाम तेल की पैदावार शुरू हो गई है। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक कोयटा के करीब वाक़या शहर ज़ियारत में 2018 में तेल के ज़खायर दरियाफ्त हुए थे। ये पाकिस्तान में तेल की एक और दरियाफ्त थी, जिससे अब खाम तेल की पैदावार का आगाज हो गया है। इस सिलसिले में पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड ने एक अलामिया जारी करते हुए कहा है कि कंपनी ने ज़ियारत में खाम तेल की पैदावार का आगाज कर दिया। यहाँ तेल का कुआं 2018 में दरियाफ्त हुआ था, जिससे खाम तेल की पैदावार का तखमीना 800 फी बैरल योमिया है। जदीद आलात और टेक्नोलॉजी से लैस जहाज PNS तबूक की पाकिस्तान बहरिया में शमूलियत तकरीब रोमानिया में मुनक्किद की गई। रोमानिया में तैयार करदा जदीद आलात और टेक्नोलॉजी से लैस जहाज PNS तबूक को पाकिस्तान बहरिया में शामिल कर लिया गया। PNS तबूक की पाक बहरिया में कमीशनिंग की तकरीब रोमानिया में मुनक्किद हुई। पाक बहरिया के मुताबिक PNS तबूक जदीद आलात और टेक्नोलॉजी से लैस है, जो मुतअद्दिद नेवल ऑपरेशन सर अंजाम देने के साथ साथ हेलीकॉप्टर और ड्रोन ले जाने की भी सलाहियत रखता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए अज़म का इजहार करते हुए पाकिस्तान के पीछे रह जाने वाले इलाकों में तालीम का फुकदान है, पसमानदा इलाकों को तरजीह देना चाहते हैं। बलूचिस्तान के अवाम की हर तरह से मदद करेंगे। तफसीलात के मुताबिक बलूचिस्तान के इलाके तुरबत में तरक्याती व समाजी बहबूद के मंसूबों का संग बुनियाद रखने की तकरीब हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तुरबत में दारुल एहसान और वसीला तालीम प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि इंसानों पर सरमायाकारी न करने वालों ने आज तक तरक्की नहीं की। इंसानों पर सरमायाकारी करने का मतलब तालीम पर सरमायाकारी करना है। टेक्नोलॉजी के मैदान से अच्छी खबर। पाकिस्तान और सऊदी अरब समेत 7 ममालिक ने अहम फैसला कर लिया। पाकिस्तान, सऊदी अरब समेत 7 ममालिक ने डिजिटल कोऑपरेशन के लिए ताउन का फैसला करते हुए ऑर्गेनाइजेशन कायम कर ली, जिसमें साइबर सिक्योरिटी, हेल्थ सिस्टम और तालीम के निजाम को डिजिटलाइज किया जाएगा। तफसीलात के मुताबिक खित्ते में डिजिटल टेक्नोलॉजी के मैदान में बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। पाकिस्तान, सऊदी अरब समेत 7 ममालिक ने डिजिटल कोऑपरेशन के लिए ताउन का फैसला किया। 7 ममालिक पर मुश्तमिल डिजिटल कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कायम कर दी गई। काबीना ने सऊदी अरब की तजवीज करदा ऑर्गेनाइजेशन के क्याम की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान, सऊदी अरब, बहरीन, UAE और मिस्र समेत 7 ममालिक ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हो गए, ताहम भारत को 7 ममालिक के डिजिटल मंसूबे में शामिल नहीं किया गया। आज़रबाईजान की फतह, शोशा दहाइयों बाद अजान की सदाओं से गूंज उठा। आज़रबाईजान की फतह से नुकारबाग के शहर शोशा की फजाएं तकरीबन 3 दहाइयों बाद अल्लाह अकबर की सदाओं से गूंज उठी। गैर मुल्की खबरसां अदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक वस्ती एशियाई मुल्क आज़रबाईजान और आर्मीनिया के माबैन तनाज़े के बाद नुकारबाग रीजन में आर्मीनियाई हमायत याफ्ता ईसाई हुकूमत कायम हो गई थी, जिसके बाद से शोशा में अजान की सदाएं गूंजना बंद हो गई थी। मुस्लिम अक्सरियती मुल्क आज़रबाईजान की कामयाबी के बाद नुकारबाग के दूसरे बड़े शहर शोशा में 28 वर्ष बाद अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो गईं। मुत्तहिदा अरब अमारात में मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस पाकिस्तानियों के गिर्द घेरा तंग हो गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में 15 लाख से जायद पाकिस्तानी, 25 लाख के करीब भारतीय और 5 लाख के लगभग बांग्लादेशी मौजूद हैं, जो हर साल अरबों दिरहम कमाकर अपने अपने मुल्क भिजवाते हैं। ताहम इन तारकीन की बड़ी गिनती ऐसी है जो अपने वतन रकम भिजवाने के लिए टैक्स की कटौती से बचने की खातिर हवाला या हुंडी का तरीका अपनाती है।
جسے امارات میں قانونی حیثیت حاصل نہیں۔ اماراتی حکومت نے ہنڈی اور حوالہ کے باعث ملکی معیشت کو ہونے والے معاشی نقصان سے بچنے کے لیے اہم فیصلہ کر لیا۔ یو اے ای سینٹرل بینک نے مملکت میں حوالہ ہنڈی کا کاروبار کرنے والے تمام افراد کو خبردار کر دیا۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کی وزیراعظم عمران خان کو بھارت آنے کی دعوت۔ بھارتی وزیراعظم نے عمران خان کو شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ پاکستان کانفرنس میں شرکت کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ مشاورت کے بعد کرے گا۔ ذرائع کے مطابق شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس 30 نومبر کو نئی دہلی میں ہوگا۔ بھارتی وزیراعظم نے کانفرنس میں شرکت کے لیے تمام ممبرز اور مبصر ممالک کو بھی دعوت دی ہے، جبکہ وزیراعظم عمران خان کو گزشتہ روز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ پاکستان کانفرنس میں شرکت کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ مشاورت کے بعد کرے گا۔ اس حوالے سے ذرائع نے امکان ظاہر کیا ہے کہ سیکرٹری خارجہ سہیل محمود اور ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ سید فیصل ترمذی اس اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ کراچی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں تیسرے نمبر پر، پنجاب میں بھی اسموگ کا راج۔ روشنیوں کا شہر کراچی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں تیسرے نمبر پر آ گیا۔ دوسری جانب پنجاب میں بھی اسموگ کا راج برقرار، جس کی وجہ سے حد نگاہ انتہائی کم ہو رہی ہے۔ اسموگ کی وجہ سے اسکول جانے والے بچوں میں بیماریوں کا خدشہ۔ آئی جی پنجاب انعام غنی کی ہدایت پر اسموگ کے خطرات سے بچاؤ کے لیے پولیس متحرک ہو گئی، جس کے تحت چنیوٹ میں فصلوں کی باقیات کو آگ لگانے والوں کے خلاف کارروائی کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ سرحد سے فوجیوں کا انخلاء انڈیا اور چین سمجھوتے کے قریب۔ انڈین حکام کے مطابق مغربی ہمالیہ میں فوجیوں کے درمیان تصادم کو ختم کرنے کی کوشش کے سلسلے میں انڈیا اور چین ایک منصوبہ بندی بنا رہے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت ایسے زون تیار کیے جائیں گے جہاں پر فوجی گشت نہیں ہوگی، جبکہ ٹینکوں اور اسلحے کو بھی واپس بھجوا دیا جائے گا۔ خبرساں ادارے روٹرز نے 3 انڈین اہلکاروں کے حوالے سے بتایا کہ فوجیوں کے انخلاء کی تصدیق کے لیے ڈرونز کا استعمال کیا جائے گا۔ لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ۔ ایل او سی پر بھارتی فوج کی شہری آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ کے نتیجے میں ایک شہری شہید اور خواتین سمیت 3 شہری زخمی ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول پر بلا اشتعال فائرنگ کرتے ہوئے رک چکری سیکٹر پر راکٹ اور مارٹر سے تاری بند اور سماہنی گاؤں میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فوج کی فائرنگ کے نتیجے میں ایک شہری نے جام شہادت نوش کیا، جبکہ 2 خواتین سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے۔ سعودی عرب کا بڑا فیصلہ، اسرائیلی طیاروں کو مکہ معظمہ کی فضا سے بھی پروازوں کی اجازت۔ اسرائیل کے ایک کثیر الشاعت اخبار نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی عرب کی حکومت نے نہ صرف اپنی فضائی حدود کو اسرائیلی طیاروں کی آمد و رفت کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دی ہے، بلکہ اسرائیلی طیاروں کو مکہ معظمہ کی فضا سے بھی پروازوں کی اجازت دے دی۔ عبرانی اخبار کے مطابق حال ہی میں اسرائیل سے بھارت جانے والے ایک اسرائیلی ہوائی جہاز نے مکہ معظمہ کی فضائی حدود سے سفر کیا۔ حج و عمرہ کے حوالے سے زبردست اعلان۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے حج و عمرہ کے لیے آنے والے زائرین کی صحت کی حفاظت کے بھرپور عزم کا اظہار کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کہا ہے کہ ایسے منصوبوں پر کام کیا جا رہا ہے جن سے کورونا کے دوران حج اور عمرہ کے عمل کو محفوظ بنایا جا سکے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کورونا کی وجہ سے معیشت پر پڑنے والے اثرات سے نمٹنے کے لیے مملکت کی جانب سے بروقت اقدامات کیے گئے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔